अस्सलाम वालेकुम। परवेज़ ज़मान आपको अपने चैनल पे खुश आमदीद कहता है। सबसे पहली बात तो ये है कि क्या धांधली हुई है या नहीं हुई है। डेफिनेटली धांधली हुई है और मैं वो सबूतों के साथ आपके सामने रखूँगा। और दूसरी बात यह है कि कुछ बिकाऊ सहाफ़ी सलीम साफ़ी और हामिद मीर जैसे जो अपने अल्फाज को, अपनी कलम को बेचने पर हर वक्त हमा वक्त तैयार रहते हैं, वो इलेक्शंस को ट्रांसपेरेंट साबित करने पर तुले हुए हैं। उस पर हवाले से हमने बात करनी है। और तीसरी इंतहाई अहम बात कि इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरा है। बावसूख ज़राए से ये खबर गर्दिश में है कि इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरा है जेल के अंदर। ये तीनों पॉइंट्स मैंने आपके साथ शेयर करने हैं। सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि मेरी तमाम वीडियोस इंस्टेंटली आप तक पहुंचती रहें। कुछ नाम नहाद टॉप क्लास साफ़ी जो हमा वक्त अपने कलम और अपने अल्फाज को बेचने पर तुले रहते हैं, जो स्पॉन्सर्ड बातें करते हैं, जो इंस्ट्रक्टेड चीज़ें एक बयानिया बनाने की कोशिश करते हैं, वो इन इंतखाबात को ट्रांसपेरेंट, फ्री एंड फेयर साबित करने पर हमा वक्त तुले बैठे हैं। हामिद मीर है और सलीम साफ़ी साहब हैं। ये लाइव ट्रांसमिशन में कई दफ़ा 4 से 5 मरतबा मैं खुद छोटी छोटी बातों पर उनको ये स्टेटमेंट देते हुए मैं ये लाइव ट्रांसमिशन में सुन चुका हूं कि सलीम साफ़ी साहब हामिद मीर से कहते हैं और हामिद मीर साहब सलीम साफ़ी साहब से कहते हैं, जब भी कोई रिजल्ट आता, फॉर एग्जांपल अफजलशाही का रिजल्ट आया है और वो वाज़े लीड से जीता है, तो उस पर सलीम साफ़ी ने हामिद मीर साहब से कहा कि क्या आप भी इंतखाबात की ट्रांसपेरेंसी पर किसी को शक होना चाहिए। तो आगे से वो बिल्कुल स्टैंड बाई बैठे हुए थे उसका जवाब देने के लिए कि बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और साथ में वो ये भी कमेंट्स देते हैं कि अब भी जो पीटीआई वाले हैं शायद वो तो इनको धांधली ज़्यादा इलेक्शन हस्बे आदत करार देने की कोशिश करें। हस्बे आदत मतलब कि पीटीआई वाले हैबिचुअल इसको धांधली करार देते हैं। अब देखिए, शराब को आब जमजम में डालकर भी आप पिएंगे ना तो वो शराब ही रहेगी, वो हराम ही रहेगी, वो आब जमजम में मिलकर भी हलाल नहीं हो जाती है। तो जितनी भी ये एफर्ट्स कर लें, सबूत हैं हमारे पास, मीडिया पर मौजूद हैं, सोशल मीडिया पर मौजूद हैं, तमाम लोगों ने अपनी आंखों से देखे हैं, रिकॉर्डेड हैं, सबूत मौजूद हैं। प्रीपोल रिगिंग, पोल डे रिगिंग और पोस्ट पोल रिगिंग, ये 3 रिगिंग्स जो हुई है, ये 3 धांधलियां हुई हैं, ये इनके सबूत मौजूद हैं। तो इन पर हम अभी बात कर रहे हैं। लेकिन ये सहाफ़ी और इनके साथ कुछ और सो कॉल्ड सहाफ़ी इनको ट्रांसपेरेंट साबित करने पर तुले हुए, बिल्कुल तुले बैठे हैं। लेकिन ये हकीकत है, इनकी ट्रांसपेरेंसी पर क्वेश्चन मार्क आ चुका है और ये खुद ईसीपी और तमाम हुकूमती एहलकार और इदारे इनकी ट्रांसपेरेंसी पर क्वेश्चन मार्क लगा चुके हैं, जो कभी भी धुल नहीं सकता है। उसके सबूत मौजूद हैं, उसके वाज़ेह सबूत मौजूद हैं, वो आगे चल के आपको मैं देता हूं। 3 मराहल में धांधली हुई है, 3 मराहल में। इलेक्शन से पहले धांधली हुई है, इलेक्शन वाले दिन धांधली हुई है और इलेक्शन के बाद 9 फरवरी को धांधली हुई है। अब 2 तारीख इन 2 सालों में ऐसी हैं जो कभी भी तारीख उनको धो नहीं सकेगी। उनके माथे पर लगे हुए जो दाग हैं, जो धब्बे हैं, वो कभी भी साफ नहीं हो सकेंगे। एक 9 मई है और दूसरा 9 फरवरी है। 9 मई को किस तरह से प्लान तरीके से पीटीआई को कॉर्नर करने की कोशिश की गई और उसके नतीजे में वो जेर अताब है, और 9 फरवरी को भी किस तरह से प्लान तरीके के साथ नवाज शरीफ को जितवाने के लिए, उनको वाज़े सीटें दिलवाने के लिए धांधली की गई और उनको हमारे ऊपर मुसल्लत करने की कोशिश की गई। देखिए, एक अंधे और बेवकूफ इंसान को भी नजर आ रहा है कि धांधली हो चुकी है और नवाज शरीफ को जितवाने के तमाम हरबे इस्तेमाल हो चुके हैं। इसके बावजूद ये सारा बिकाऊ माल, ये सारे बिकाऊ साफ़ी, ये कलम फरोश साफ़ी, ये अल्फाज फरोश साफ़ी, ये ज़मीर फरोश साफ़ी, इसके बावजूद अगर इनको ट्रांसपेरेंट साबित करने पर तुले रहें तो फिर इनका इलाज नहीं है। बट अवाम इतनी बाशऊर हो चुकी है कि कभी भी वो इनको ना तो ट्रांसपेरेंट मानेगी, ना इनको फ्री एंड फेयर मानेगी। फ्री का मतलब होता है कि बिल्कुल आज़ादाना माहौल। तो कहां पर आज़ादाना माहौल दिया गया है? क्या 9 मई का वाकया मुनज़्ज़म नहीं था, प्लान्ड नहीं था? उसमें कुछ खास किस्म की व्हीकल से, कुछ खास किस्म के कवर्ड जो ट्रक थे, खास किस्म के ट्रक, उनसे सिविल कपड़ों में उतरते हुए लोग और मजमे में दाखिल होते हुए लोग, उनकी रिकॉर्डिंग मौजूद है और मैं अपने वीलॉग में ये लगा भी चुका हूं। उसके बाद एक गिरफ्तारियों का लामतना ही सिलसिला शुरू हो जाता है और जो टॉप क्लास लीडरशिप है उसको गिरफ्तार करके पाबंद सलासिल कर दिया जाता है। अब जब वो बेचारे पाबंद सलासिल होते हैं, टॉर्चर की जाते हैं, ज़हनी टॉर्चर की जाते हैं, उनकी ना तो चादर महफूज रहती है, ना चारदीवारी महफूज रहती है, ना
نہ بچے محفوظ ہیں، نہ بزرگ، نہ خواتین، ان کو ہر طرح سے ذلیل و خوار کر کے پھر پریس کانفرنس کروا دی جاتی ہے۔ کیا یہ ریگنگ نہیں ہے؟ کیا یہ دھاندلی نہیں ہے؟ آپ دھاندلی کہتے کس کو؟ پہلے تو اس کو ڈیفائن کریں نا کہ دھاندلی ہوتی کیا ہے۔ بیسیکلی دھاندلی انتخابات پر منفی طریقے سے کسی بھی طرح سے، وہ منفی طریقہ کوئی بھی ہو، اثر انداز ہونا ہی دھاندلی ہے۔ اب ایک جنرل پرسپشن جو ہمارے عوام کے ذہن میں بن چکی ہے کہ ووٹوں کی گنتی میں گڑبڑ کر لینا، کچھ ووٹ ادھر سے اٹھا کر ادھر ڈال لینا، کچھ ووٹوں کو زبردستی ڈال لینا، یہ دھاندلی ہے۔ صرف یہی دھاندلی نہیں ہے، ریگنگ میں ہر وہ منفی ہتھ کنڈا، ہر وہ منفی حربہ کاؤنٹ کیا جاتا ہے جو فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ انتخابات میں کسی بھی طریقے سے اثر انداز ہو رہا ہو، وہ دھاندلی ہے۔ تو پریس کانفرنس کروا کر دھاندلی کی گئی، گرفتاریاں کروا کر دھاندلی کی گئی۔ اب جب یہ ساری چیزیں ہو چکی تو نواز شریف کی واپسی کا ایک دروازہ کھولا گیا، اس کو ایک فیئر روٹ مہیا کیا گیا کہ اب آپ کی واپسی کے تمام راستے صاف ہو چکے ہیں، آپ تشریف لے آئیے۔ تو ضلع الہی تشریف لے آئے، بادل خاص صاحب تشریف لے آئے، پھر اس نے جلسے کیے، پھر اس نے جلوس نکالے، پھر اس نے کارنر میٹنگز کی، پھر اس نے کمپین چلائی، اور یہ تاریخ بھی گواہ ہے، یہ پچھلا 1.5 سال کا دورانیہ اس چیز کا گواہ ہے کہ پی ٹی آئی کو تو کارنر میٹنگ تک نہیں کرنے دی گئی ہے۔ ایک طرف جلسے جلوس کروائے جا رہے ہیں اور دوسری طرف آپ حضور ان کو کارنر میٹنگ بھی نہیں کرنے دے رہے ہیں، ایک چھوٹی سی آپ ریلی نہیں نکالنے دے رہے ہیں، ان کو کمپین نہیں کرنے دے رہے ہیں۔ تو دھاندلی اور کس کو کہتے ہیں؟ ریگنگ اور کس کو کہتے ہیں؟ ایک کو بالکل آپ نے سارا گراؤنڈ ان کو بنا کے دے دیا ہے، ان کے لیے ساری مشینری ایکٹیو کر کے دے دی ہے، اور دوسروں کو بولنے تک کی آزادی نہیں ہے۔ تو ریگنگ کے اور کوئی میننگز اور ملتے ہیں جو ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں تو کائنڈلی وہ ہم تک بھی پہنچائیے، تاکہ ہمارے بھی تھوڑا سا ناقص علم میں اضافہ تو ہو۔ جاوید ہاشمی صاحب جو نواز شریف کے اور نون لیگ کے کارکن بھی ہیں اور نون لیگ کے رہنما بھی ہے، اس بیچارے نے بادل نخواستہ مجبور ہو کے جب اس نے دیکھا کہ ظلم ہے، اس نے اپنا حصہ ڈالا اور اپنے گھر پر ایک پی ٹی آئی کی چھوٹی سی کارنر میٹنگ سٹارٹ کروانے کی کوشش کی، جس کے گھر پر پھر پولیس نے دھاوا بول دیا اور اس کو ذلیل و خوار کر کے رکھ دیا۔ تو کیا چیزیں میں گنواؤں سب کے سامنے، لیکن ہم نسیان کے مریض ہیں، انسان نسیان کا مریض ہے، ہم بھول جاتے ہیں ود دا پاسیج آف ٹائم، ہم تو گھنٹوں میں چیزوں کو بھولنے والے ہیں۔ اب اس کی مثال میں آگے چل کر آپ کو دیتا ہوں۔ یہ دھاندلی جو الیکشن والے دن اور انتخابات کے نتائج کے لیٹ ہونے کے بعد اب تک کی جو تھوڑی سی پرسپشن انہوں نے کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے، یہ نسیان کی جو مثال ہے، اس کی میں بعد میں آپ کو جا کے یہ چیز کلیئر کرتا ہوں۔ پی ٹی آئی سے ان کا نشان چھین لیا گیا۔ اب خدا کا خوف کریں یار، دھاندلی نہیں ہے، ٹرانسپیرنٹ ہیں، ٹرانسپیرنسی پر کوئی شک نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اور یار یہ ٹرانسپیرنسی ہے آپ کی کہ ان سے آپ ان کا انتخابی نشان چھین رہے ہیں، وہ انتخابی نشان، وہ سمبل جو ایک الٹریٹ نے، ایک ان پڑھ آدمی نے، ایک بزرگ آدمی نے، ایک بزرگ خاتون نے جس کو دیکھ کر اس پر مور لگانی ہے، وہ پڑھ تو سکتا نہیں ہے، اور وہ نشان جو لوگوں کے ذہن میں پیوست ہو چکا ہے، لوگوں کے ذہن میں بیٹھ چکا ہے، اس کو آپ نے چھین لیا۔ کس بنا پر؟ انٹرا پارٹی الیکشن جی آپ کے فیئر نہیں ہوئے۔ اور کیسے فیئر نہیں ہوئے؟ ایک وہ بندہ جس کو پارٹی سے نکلے ہوئے سال گزر چکے ہیں، اس کی درخواست پر آپ ان سے بلے کا نشان چھین رہے ہیں۔ اور بابا جی ان کو آپ موقع دے کہ وہ دوبارہ کروا لیں، غلطی کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ آپ نے اشارہ توڑنے پر ان کی گاڑی جلا کے رکھ دی ہے، ان کو کیپٹل پنشمنٹ دے دی، کیا یہ ریگنگ نہیں ہے؟ میرا سلیم صافی سے یہ سوال ہے، میرا محترم جناب حامد میر صاحب سے سوال ہے۔ میں تو سورج کو چراغ دکھانے والی بات ہے، میرا قد ان کے مقابلے میں بہت کم ہے اس معاملے میں، لیکن میرا ایک سادہ سا اور معصومانہ سا سوال ہے کہ ریگنگ بھی کہتے کس کو؟ ان کا سمبل چھین لینا کیا ریگنگ نہیں ہے؟ کیا دھاندلی نہیں ہے؟ ریگنگ تو ایک تھوڑا سا پازیٹیو میننگز دینے والا لفظ ہے، تو دھاندلی بڑا کلیئر لفظ ہے۔ کیا یہ دھاندلی نہیں ہے کہ ان کا آپ ایک ایسا نشان چھین لیں جس کے نشان کی بنیاد پر لوگوں نے اس کو ووٹ کرنا ہے؟ اب جب یہ بھی سارے حربے ان کے ناکام ہو گئے ہیں تو وہ جو ویگو ڈالے والے ہیں اور بلیک شیشوں والی گاڑیاں ہیں وہ نکل کھڑی ہوئی۔ اس کی ایک بالکل آنکھوں دیکھی مثال ہے کہ ہمارے حلقے میں ایک مضبوط ایم پی کے کینڈیڈیٹ رائے اسلم خان کھرل کو الیکشن سے 2 دن پہلے رات کے وقت جو ویگو ڈالے میں آئے ہیں، بلیک شیشے والی گاڑیوں میں آئے ہیں، اور رات کو وہ کمپین پر تھا، اس کو کال کر کے واپس بلایا گیا اور خفیہ جگہ پر بیٹھ کر ایک عدلیہ کا
सरकर्दा शख्स उनके साथ था और उसके जरिए से उसको मजबूर करके विड्रॉ करवाया गया है शिजरा मनसब अली खान की हमायत में। ये तो हमारे हल्के में ये हुआ है, ये ऑन द रिकॉर्ड चीज है, कौन इससे इनकार कर सकता है? क्या ये धांधली नहीं है? सलीम साफी साहब आप मुझे बताइए, हामिद मीर साहब आप मुझे बताइए कि ये धांधली नहीं है? काइंडली ये वीडियो का क्लिप इन दोनों तक पहुंचाइएगा जरूर कि ये मुझे डिफाइन करके बताएं कि धांधली कहते किसको हैं। कुछ शर्म आनी चाहिए इंसान को कि आपके पाए का, आपके कद का बंदा इतने लंबे चौड़े धांधली की तारीख को, इतने हाई लेवल पर की गई रिगिंग को दो अल्फाज में कह रहा है कि वो कैंडिडेट जीत रहा है, तो इसकी ट्रांसपेरेंसी पर अब शक नहीं किया जाना चाहिए। अब ये ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हुए तो ट्रांसपेरेंसी तो उनकी कंप्रोमाइज हो चुकी है, नहीं है ट्रांसपेरेंसी कहीं भी। देखिए अब मैं आ जाता हूं पोल डे रिगिंग की तरफ। पहले मैंने बताया कि प्री पोल जो रिगिंग हुई है उसके बारे में, अब पोल डे रिगिंग हुई है। ठप्पे लगे लगाए आए हैं, रिकॉर्डिंग्स उनकी मौजूद हैं, और फिर इलेक्शन वाले दिन ठप्पे लगाए गए हैं, सरेआम ठप्पे लगाए गए हैं। क्या ये रिगिंग नहीं है? क्या ये धांधली नहीं है? आपको नजर नहीं आती है? क्या सोशल मीडिया पर वीडियोस मौजूद नहीं है? क्या वो बना ली गई हैं? वो आर्टिफिशियल वीडियोस हैं? कुछ शर्म आनी चाहिए यार बात करते हुए बंदे को। क्या एजेंट्स को, पीटीआई के एजेंट्स को इंडिपेंडेंटली, कहीं कहीं ये हुआ है कि इंडिपेंडेंटली हो रहे हैं, लेकिन क्या हर जगह पर उनको इंडिपेंडेंटली अपने पोलिंग एजेंट्स होने के फराइज सर अंजाम देने दिए गए? उनको तो बाहर निकाल दिया गया था, एजेंट्स को का दाखिला बंद कर दिया गया। क्या ये धांधली नहीं है? ट्रांसपेरेंसी कहां है आपकी, जिसको आप कह रहे हैं कि ये इलेक्शन ट्रांसपेरेंट हुए हैं? एक अजीब व गरीब स्टेटमेंट बनाने की कोशिश करते हैं, और एक अब ये मफरूजा गढ़ा जा रहा है कि हमें एक दूसरे को मुबारक देनी चाहिए, जो जीतने वाले हैं उनको हारने वाले जाके मुबारक दें, ये रिवायत होनी चाहिए। ये होनी चाहिए, ये होनी चाहिए, लेकिन वहां पर होनी चाहिए जहां पर वाकई 100% ट्रांसपेरेंट, फ्री एंड फेयर माहौल, इन्वायरमेंट क्रिएट किया गया हो। जब आप पकड़ दकड़ कर दो बंदे लातों से खींचकर कॉर्नर में कर रहे हों और वो एक मर्दे आहन डटा हुआ हो अपनी जगह पर, तो उसको हरा कर, उसको बांध कर हरा कर फिर आप उससे कहें कि आप हमें मुबारकबाद भी दें यार। कुछ शर्म होती है, कोई हया होती है, लेकिन हया और शर्म वहां होती है जहां पर कोई तहजीब और तमद्दन हो, जहां पर कोई इखलाकी अकदार हो। आप तो तमाम इखलाकी अकदार को पामाल कर चुके हैं। शर्म हया आपको क्या दिलाया? आप ट्रांसपेरेंट को करार देने की कोशिश कर रहे हैं, बिल्कुल भी ये ट्रांसपेरेंट नहीं है, फ्री एंड फेयर नहीं है, रिगिंग हुई है, धांधली हुई है, ऑन द रिकॉर्ड है। और पीटीआई की कम से कम 40 से 50 सीटें कम की गई हैं। यहां पर मैं एक बात आपके साथ शेयर करता चलूं। मैं अपने अक्सर व्लॉग्स में, अगर आप मेरे पिछले व्लॉग्स में जाएं और देखें, मैं आपसे कहता था कि जहां 2 से 3 हजार का फर्क होगा वहां पर धांधली होगी, और वही हुई है। अब ये जो तकरीबन 100 के करीब 96 अबव सीटें बन रही है ना पीटीआई की इस तरफ आजाद, इस वक्त तक आजाद कैंडिडेट्स की, पीटीआई की हमारे हफ्ता की, वो लोग हैं जो वाज़ेह मार्जिन से जीते हैं, जिनकी लीड 10,000 से ऊपर है। जहां भी 1,000-2,000 का फर्क आया है वहां पर यह जुर्लू फेर लिया गया। मुझे बताइए कि एक कैंडिडेट सुबह 6 बजे तक लीड पर है और यकदम उसका रिजल्ट आ जाता है कि वो हार गया, दूसरा जीत गया। भाई किसको आप ट्रांसपेरेंसी कहते हैं? बेवकूफ बना रखा है आपने कौम को। पैसे लें आप, लेकिन उस तरह से बात करें जो काबिल कबूल हो, जो हजम होने वाली हो। ऐसी आप मुंह उठाकर बातें करना ना शुरू कर दिया करें कि आपकी बातों पर आप अमल कर लिया जाएगा। रात तकरीबन 10 बजे तक जो मोस्ट प्रोमिनेंट और बड़े क्रूशल हल्के थे लाहौर के, उन पर 2%, 3% रिजल्ट आया है। अब वो 2%, 3%, 4% या 6% तक जो रिजल्ट आए थे ना, उनमें पीटीआई के कैंडिडेट से थे वो आगे थे। अब वो सुबह 6 बजे तक, सुबह 7 बजे तक वही परसेंटेज स्टिल है, उसको हिलने ही नहीं दिया गया है। मीडिया को इस तरह से कंट्रोल कर लिया गया है। सुबह 6 बजते हैं तो यकदम ऐलान हो जाता है कि उनके जी 100% रिजल्ट आ गया, और दूसरा जो लीडिंग था वो हार गया, और जो पीछे वाला था वो जीत गया। मरीम नवाज का आपके सामने है, नवाज शरीफ का रास्ता डॉक्टर यास्मीन राशिद के हवाले से आपके सामने रिजल्ट है। जीत रहा है, यकदम हार गया। मेरी समझ से बाहर है बात कि ये कैसे मुमकिन है? भाई 2 बजे तक आपने ऐलान किया कि रात 2 बजे तक आपने इंतखाबी नतायज जमा करवाने हैं, किस आरओ के खिलाफ आपने एक्शन लिया है? असल में ये अपने चेहरा धोने, गंदे गटर के पानी से अपना चेहरा धोने की कोशिश की गई है इन ताकतवर हलकों की तरफ से। वो किस तरह से कि अब हमने लेवल प्लेइंग फील्ड प्रोवाइड कर दी है पीटीआई को भी,
اور دیگر ان کی جماعتوں کو بھی، ساتھی جماعتوں کو بھی، تو وہ جیت تو جائیں گے. لہٰذا ہم میکنزم ایسا انٹروڈیوس کرواتے ہیں کہ ہماری ٹرانسپیرنسی کنفرم ہو جائے. تو 2 بجے تک کا کہا گیا کہ 2 بجے تک آپ نے آروز نے تمام انتخابات کے جو نتائج ہیں وہ جمع کروانے ہیں. لیکن جو ہی رزلٹس ان کے خلاف آنا شروع ہوئے ہیں تو دوڑے لگی پورے الیکشن کمیشن کی. چیف الیکشن کمیشن رات 12 بجے اپنے دفتر سے غائب ہوئے ہیں. صبح 6 بجے وہ عقبی دروازے سے داخل ہو کر وہ نتائج کو ڈکلیئر کر رہے ہیں اور اپنی ہدایات جاری کر رہے ہیں. کہاں رہے ہیں وہ اتنا ٹائم؟ کیا ایکشن لیا ہے انہوں نے؟ جب اس کے سامنے، جب اس کو رپورٹس کی جا رہی تھی کہ آپ نے ہمارے ایجنٹس کو داخل نہیں ہونے دیا جا رہا ہے، ریگنگ ہو رہی ہے، تو کیا ایکشن لیا انہوں نے؟ اچھا، آپ ایک اور بات دیکھیں، کہاں جب دھماکے ہو رہے ہیں اس وقت نیٹ ورک بند نہیں ہوا ہے، جب دہشت گردی ہو رہی ہے اس وقت نیٹ ورک بند نہیں ہوا ہے، الیکشن والے دن نیٹ ورک بند ہو گیا. کیوں بھائی؟ اس پر ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے بھی اعتراض اٹھا دیا ہوا ہے، اور ہیومن رائٹس کی جو تمام تنظیمیں ہیں، این جی اوز ہیں، ادارے ہیں، انہوں نے بھی اعتراض باقاعدہ اٹھا دیا، ریز کر دیا ہے. تو بہرحال یہ میرا آج کا ٹاپک نہیں ہے، تو ہم آگے چلتے ہیں. اون چودھری اور سلمان اکرم راجہ، قربان جائیے. اون چودھری کو جتوانا مقصود تھا تو اس کو ہر حال میں جتوا دیا گیا. سلمان اکرم راجہ کے پاس فارم 45 کے سارے اٹیسٹڈ سگنیچر شدہ جو پریزائڈنگ آفیسر کے فارم ہے وہ سارے موجود ہیں. وہ بیچارہ دہائی دے رہا ہے اور اون چودھری کو جتوا دیا گیا، اور وہ کہہ رہا ہے کہ میری برادری کا ووٹ پڑا ہے. کمال ہے یار، برادری کا ووٹ کیا آپ کا لاکھوں میں ہو گیا تھا؟ وہاں پر آپ کی برادری کے چند ہزار لوگ ہیں اور آپ شہری آبادی میں رہتے ہیں، دیہاتی آبادی میں نہیں رہتے ہیں. لاہور کو آپ کے چودھریوں کا اور گجروں کا نہیں ہے، وہاں پر مکس رہتے ہیں. یار کوئی اسٹیٹمنٹ ایسی ہونی چاہیے جو قابل قبول ہو، کوئی ایسی ریزن پیش کیا کرے جو قابل قبول ہو. لاسٹ پہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے. یہ پوسٹ پول ریگنگ بھی کر چکے ہیں، پری پول ریگنگ بھی کر چکے ہیں، پول ڈے ریگنگ بھی کر چکے ہیں. ان کی کتاب کے تمام چیپٹرز ختم ہو چکے ہیں. آخری چیپٹر کی آخری لائن کا آخری لفظ جو لکھا ہوا ہے، اب یہ اس پر عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ لفظ ہے عمران خان کو ختم کرنا. اس کو ختم کرنے کی تمام کوششیں جو تھیں وہ ان کی ناکام ہو گئی ہیں، اور اللہ پاک نے تدبیریں کر کے ساری ناکام بنائی ہیں اور عوام نے ناکام بنائی ہیں. تو اب جو آخری لائن کا آخری لفظ ہے عمران خان کو پردے سے ہٹانا، اسکرین سے ہٹانا، اس پر عمل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور جیل کے اندر ہی خدا نخواستہ خاکم بدہن جیل کے اندر ہی اس کو میرے منہ میں خاک، مجھ سے بولا بھی نہیں جا رہا ہے اس معاملے میں، کہ اس کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ثابت شاکر نے یہ ٹویٹ کیا ہے. اللہ کرے اللہ پاک اس کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. تو اس چیز پر بھی ہم پیرا دیں اور اللہ پاک ان کو ایسا نہ کرنے کی ہدایت دے، اور اللہ پاک عمران خان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. تو بہرحال اب تک لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.